दरवेश लाहौरी, मुफक्किर इस्लाम, हकीम व उम्मत, डॉक्टर अल्लामा इकबाल नव्वरल्लाहु मरक़दहु व रहमतुल्लाहि ताला अलैह, हम आपके मज़ार अक़दस पर आज हाजिर हैं। और कौन इकबाल? इकबाल वो इकबाल जो कहता है बाखुदा दर पर्दा गोयम बात गोयम आश्कार, बाखुदा दर पर्दा गोयम बात तो गोयम आश्कार, या रसूल अल्लाह ओ पिन्हा तू पैदाए मन। इकबाल कहता है या रसूल अल्लाह, अल्लाह से तो पर्दे में बात करता हूँ, आपसे आमने सामने बात करता हूँ। और इकबाल तू आमने सामने कैसे बात करता है? तू तो ना हज पर गया, ना उम्रे पर गया, ना हिजाज मुकद्दस गया, तू कैसे बात करता है? कहता है बाखुदा दर पर्दा गोयम बात तो गोयम आश्कार, या रसूल अल्लाह ऊ पिन्हा तू पैदा है मन। कहता है इकबाल कहता है या रसूल अल्लाह, अल्लाह तो पर्दे में है, अल्लाह ताला को तो सिर्फ आपने देखा है, आप अल मुरसल वाला कदर अल मुरसल बन कर आए, आप अल्लाह की शान बन कर आए, भेजने वाले की शान बन कर आए। मैं आपकी मोहब्बत सीने में उजागर करके पूरी दुनिया को देखता हूँ। और इकबाल तो फिर इकबाल है ना। इकबाल कहता है नगमा कुजा मन कुजा साज़े सुखन बहान आइस। कहता है हुजूर नाते कहाँ, कहाँ काफिया, कहाँ रदीफ, कहाँ शेर, कहाँ बैतबाजी, कहाँ शायरी, कहाँ फलसफा, कहाँ मंतिक, कहाँ तारीख, कहाँ अदब। कहता है हुजूर ये सारी चीजें कहाँ? नगमा कुजा मन कुजा साज़े सुखन बहान आइस, सुए कतार मी कशम नाकाए बेज़ुमाम रा। कहता है हुजूर ये सारी चीजें कहाँ? सुए कतार मी कशम नाकाए बेज़ुमाम रा। कहता है हुजूर मैं आपकी मोहब्बत की आवाजें लगा लगा कर उस उम्मत को जो ऊँटनी की कतारों में जैसे एक ऊँटनी पिछड़ जाए, आपकी उम्मत को बुला बुला कर आपके दामन से वाबस्ता कर रहा हो। सुए कतार में कशम नाकाए बेज़ुमाम रा, वो ऊँटनी जनाब जो शुतरे बेमुहार की तरह फिर रही हो हुजूर, उसको वापस बुलाकर आपके दामन रहमत से वाबस्ता कर रहा हो। और इकबाल कहता है स्वदेश दानिश हाजिर मजोए। इकबाल कहता है सारा कुछ ठीक है, लेकिन जो आजकल की फिक्र और सोच है ना, ये शदीद किस्म की स्वदेश दानिश हाजिर मजोए, क्या पे हक की जामे काफिर मजोए। इकबाल कहता है सारा कुछ ठीक है, संग अस्वद दर बुतखाना खा। इकबाल कहता है हो सकता है तू कहीं बुतखाने में जाए तो तुझे वहां कीमती जनाब पत्थर मिल जाए और नाफाए मुश्क असगे दीवाना खा। कहता है हो सकता है कि तुझे मुश्क और अंबर जैसी खुशबू किसी पागल कुत्ते के मुंह से मिल जाए, लेकिन स्वदेश दानिश हाजिर मजोए। इकबाल कहता है इश्क का सोज अल्लाह हजरत बिलाल का सोज, इस काफिर जो आजकल के दौर का इश्क है ना, जो आजकल के दौर की दानिश है, और एक दानिश हाजिर हिजाब अकबरस, बुत परस्तो बुत करो बुत फरोशस। इकबाल कहता है जो आजकल की दानिश है, ये पहले बुत खड़ते हैं। कैसे बुत करते हैं जी? पहले ये कहते हैं कि जनाब हमने ये बनाया है, आप इसको माने। जब मान लिया जाए तो फिर कहते हैं इसको अपनाए, जब अपना लिया जाए तो फिर कहते हैं इसको सज्जा करें। इकबाल कहता है इसको हमने नहीं माना, दानिश हाजिर हिजाब अकबरस, बुत फरोशो बुत परस्तो बुत करस। इकबाल कहता है हमने इसको नहीं मानना। इकबाल हमने किस इश्क को मानना है? इकबाल कहता है हमने उस इश्क को मानना है कि बिलाल मक्के की गली में पड़ा हो, सीने पे पत्थर पड़े हो, नीचे रेत भी गर्म हो और ऊपर से उमैया दुर्रे मारता हो, तो फिर पूछा जाए बिलाल तेरा क्या ख्याल है? तो बिलाल कहे मर ही जाऊं जो इस दर से जाऊं दो कदम, क्या बचे बीमार गम कुर्बे मसीहा छोड़। बस हुजूर से मोहब्बत। और इकबाल फिर बनेगा क्या? हुजूर से मोहब्बत करेंगे, इनाम क्या मिलेगा? इकबाल कहता है इकबाल ये किसके इश्क का फैज़ आम है? रूमी फना हुआ हबशी को दवाम है। इकबाल कहता पूरी दुनिया पर हुकूमत सिकंदर जुल्करनैन ने की, उसका नाम लेवा भी कोई नहीं,
نہیں, دنیا پہ بلال بلال ہو رہی ہے, یہ کیا وجہ ہے؟ صرف میرے آقا اور مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ ہے. یہ پیچھے سکندر حیات کی قبر ہے, پتہ ہے آپ کو؟ یہ جو پاکستان کا وزیر اعظم رہا ہے, یہ سکندر حیات کی قبر ہے. میرا نہیں خیال کہ آج کے پورے دن میں کوئی شخص آیا ہو اس نے اس کی قبر پر بھی فاتحہ پڑھا ہو. اور آج منوں کے من ٹنوں کے ٹن یہ پھول اقبال کے لیے لے کر آئے ہیں. کس وجہ سے لے کر آئے ہیں؟ کوئی اقبال کی ذاتی حیثیت ہے؟ نہیں نہیں نہیں, اقبال ایک ہی وجہ سے لے کر آئے ہیں کہ کی محمد سے وفات ہونے, ایک ہی وجہ سے. کائنات میں جس کو بھی عزت ملے گی وہ ایک ہی وجہ سے ملے گی, اور اللہ نے ساری عزتیں اپنے حبیب کو دے کر بھیجی ہے. ورنہ اقبال تو اقبال ہے, اس نے تو اللہ پر بھی شکوہ کر دیا ہے جی. اقبال تو اقبال ہے, لیکن اس نے کس انداز میں کیا؟ اس نے لوگوں کے انداز میں کیا, شکوہ کر دیا. لیکن سارا کچھ کرنے کے بعد کہنے لگا, کیا کہنے لگا اقبال کے اندر؟ تاز بندے ہی گلستان استام, آشیاں پر شاخ طوبہ بستام. اقبال کہتا ہے حضور میں نے جدید بھی پڑھ لی ہے, میں نے علوم شرق و غرب, روح میں باقی ہے اب تک درد و کرب. کہتا ہے میں نے جدید بھی پڑھا, قدیم بھی پڑھا, فلسفہ بھی پڑھا, منطق بھی پڑھا, اور باغبانہ امتحانم نوبودام. اور اقبال کہتا ہے میں ادھر گیا, انہوں نے میرے امتحان لیے, محرم رازدان گلستانم. اقبال کہتا ہے مجھے انہوں نے اپنے گلستان کا محرم راز بنانے کی کوشش کی, مجھے انہوں نے پڑھا جناب, میرا دماغ خراب کیا, میں نے علوم شرق و غرب سارے پڑھے. اقبال پھر تم نے کیا کیا؟ کہتا ہے جناب میرا سرد درد میں بجانے من کے سرد درد صد خریدم. اقبال کہتا ہے میں نے جتنا بھی ان کا پڑھا میرے سر درد میں اضافہ ہوا. اقبال پھر تیری روح کو تازگی کہاں سے ملی؟ تو یہ سارا کچھ چھوڑ کر حضور کے در پہ کیسے آیا؟ کہتا تاز بندے ہی گلستان استام, آشیاں پر شاخ طوبہ بستام. اقبال کہتا ہے میں نے سارا کچھ لپیٹ کر ان کا جدید اور قدیم, ان کا جناب منطق اور فلسفہ, ان کی حکمت اور سائنس, ان کا جناب ٹیکنالوجی اور بیالوجی, اقبال کہتا ہے سارا کچھ لپیٹ کر میں نے ان کے منہ پر مارا, اور واپس آ کر کیا کیا؟ تاز بندے ہی گلستان استام, آشیاں پر شاخ طوبہ بستام. اقبال کہتا ہے میں انگلینڈ سے واپس آیا, میں آ کر حضور کے در پر نہیں گیا, جو مدینہ پاک رستہ جاتا تھا اس رستے پر جو درخت تھا وہاں سے ایک چھوٹا سا گھونسلہ بنا کر بیٹھ گیا, اور امت کو آوازیں دیتا رہا, در دل مسلم مقام مصطفیٰ, آپ روح ماز نام مصطفیٰ. اقبال تو پھر اقبال ہے, اقبال تو پھر یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک. اقبال نے پوری امت کا مرکز جس چیز کو کہا ہے وہ حضور کی ذات ہے. میں پہلے سمجھا, پوری امت کا مرکز اقبال نے جس کو کہا ہے وہ حضور کی ذات ہے. اقبال کہتا ہے قوموں کے لیے موت ہے مرکز سے جدائی, قوموں کے لیے موت ہے مرکز سے جدائی. اس کا کیا مطلب ہے؟ اقبال کہتا ہے وہ قوم مر جائے گی جب اس کے دل سے حضور کی محبت نکل جائے گی. ہاں مری پڑی تھی نا, پھر مرکز سے جوڑا ہے جس نے. ایک ہی بات اور کیا کہا ہے کہ مجھے مانو, نہیں اقبال کہتا ہے قوموں کے لیے موت ہے مرکز سے جدائی, ہو صاحب مرکز خودی کیا ہے خدائی. اقبال کہتا ہے اگر صاحب مرکز ہو پھر وہ خودی کا مالک نہیں, وہ خدائی کا مالک ہوتا ہے. اقبال کیسے؟ کہتا ہے بندہ ویل چیئر پر بیٹھا ہو, قوم مری پڑی ہو, اس کے دل میں محبت رسول کی شمع اجاگر کرے, پھر وہ مال روڈ پر پگڑی کو بل دے رہا ہو, پورے کفر کو چکر آ رہے ہیں. رسول اللہ لبیک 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 یا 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 رسول اللہ لبیک لبیک لبیک. آگے اقبال کہتا ہے جو فقر ہوا تلخی دوراں کا گلہ من, جو فقر ہوا تلخی دوراں کا گلہ من, یعنی کہ تہمت باندھی ہوئی ہو اور مصعب بن عمیر غزوہ احد میں جا رہے ہو, یہ مراد ہے. یہ نہیں کہا حضور میں 400 درہم کا سوٹ ڈالتا تھا, میں وہ خوشبو لگاتا تھا جو مکے کی گلیوں سے گزرتا تو گھنٹوں خوشبو آتی, آج اسلام نے پہلے بھی کپڑے اتار دیے. بات کہتا ہے نہیں ایسے کر کے تہمت باندھا ہوا, اس طرح کا تہمت باندھا ہوا, اور غزوہ احد کی طرف جا رہے ہیں, حضور نے جھنڈا بھی پکڑا دیا. پھر کیا؟ جو فقر ہوا تلخی دوراں کا
गिला मन, उस फक्र में बाकी है अभी बूए गदाई। इकबाल कहता है फिर वो जनाब ये पुख्ता नहीं हुआ। मैं आपको इससे बात सुना दूं, मुझे पिछले दिनों एक साथी ने बात सुनाई। उसने कहा कि मैं आपके मार्च पर, ये आजादी चौक से आगे जब हुजूर के गुलामों का मार्च चला तो मैं आया। उसने कहा एक बिल्कुल सादा सा लड़का जिसकी 17 साल उम्र थी, ये उसका जनाब तर्जमा है जो इकबाल ने कहा जो फक्र हुआ तलखी दौरान का गिलामन। वो कहने लगा 17 साल का लड़का और उसने एक उंगली में ऐसे करके शापर का चावलों का शापर पकड़ा हुआ और जनाब मार्च के साथ चल रहा है ऐसे करके। कहता है मैं अपने छोटे से बच्चे के साथ देख कर खड़ा हो रहा था कि हम इनके साथ तो नहीं चल सकते, ये कितने अजीम लोग हैं। कहता है लेकिन मेरे दिल में उन लोग आप लोगों की अजमत नहीं थी, आप हुजूर के गुलामों की अजमत नहीं थी। मैंने कहा बस ठीक है, हम भी देखते हैं कहाँ जा रहे हैं। कहते हैं मैं खड़ा हुआ तो वो 17 साल का लड़का आया और वो कहने लगा ये चावलों का शापर मुझसे ले लो। मैंने कहा भाई आपका सफर बड़ा लंबा है, आप अपने पास रखो, अगर मुझे जनाब मैं तो इधर ही हूँ, लाहौर में रहता हूँ, मैं घर जाकर खा लूंगा। उसने कहा ये रख लो, जब मुझे जरूरत होगी मेरा रब मुझे दे देगा। ये है इकबाल ने कहा जो फक्र हुआ तलखी दौरान का गिलामन, उस फक्र में बाकी है अभी बूए गदाई। इकबाल कहता है वो फक्र पुख्ता नहीं हुआ, वो तो अभी गदागर फक्र है। फक्र तो ये है कि जनाब गोलियां भी चल रही, शल भी चल रहे हैं, ना जाने रास्ता कितना तवील है, ना जाने कुछ मिलेगा नहीं मिलेगा। जो हाथ में था वो भी लुटा कर कहता है क्यों हम हुजूर के गुलाम हैं, जब हमें जहां जिस चीज की जरूरत होगी अल्लाह हमें महरूम नहीं रहने देगा। ये एक बंदे के इश्क रसूल ने, एक बंदे के इश्क रसूल ने, एक बंदे, इकबाल कहता है ना इखलास अमल मांग नया गाने को हमसे शाहां चे अजब गर पर नवाजन गदायारा। इकबाल कहता है इखलास मांग, इखलास वो वाला ना मांगी कि जो यहाँ चाय की प्याली पर जनाब बिक जाए, जो वजीर की मुलाकात पर बिक जाए, जो मशीर के साथ सलाम पर बिक जाए, जो टीए पर बिक जाए और जो जनाब अफसर के रोब ताब से मिल जाए। इकबाल कौन सा मांगना है? इखलास से अमल मांग नया गाने को हमसे शाहां चे जब गरबा नवाजन गदायारा। बात कहता है को वो वाला इखलास मांगी जो अबू बकर उमर वाला था, वो वाला इखलास मांगी जो उस्मान अली वाला था, वो जो अशरा मुबशरा। इकबाल वो इखलास कैसे मिलेगा? इकबाल कहता है वो इखलास इल्मुद्दीन के दर से मिलेगा। इकबाल कैसे कि मोहम्मद अली जना कर कहे कि इल्मुद्दीन एक मर्तबा कह दे कि मैं होश में नहीं था, तो इल्मुद्दीन पुकार कर कहे ओ कायदे आजम साहब ये क्या बात करते हो, इल्मुद्दीन इसी लम्हे में तो जिंदगी में होश में आया है। और इकबाल लोग कहते हैं कि जी इनके पास मराकज नहीं है, मदारस नहीं है, बड़े बड़े जनाब वो बिल्डिंगें नहीं है, तो ये कैसे हुजूर का निजाम लाएंगे? तू बता कि इनकी जरूरत है? इकबाल कहता नहीं कलंदर जुज़ दो हरफ ला इला कुछ भी नहीं रखता। इकबाल कहता है मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुदी न बेच फकीरी में नाम पैदा कर, दयार इश्क में नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर, उठाना शीशा कराने अफरंग की मोहताजी। ऐ जेड़े हुण सुबह तो शाम तक आंदे रहने इकबाल उन्होंने कहना उठाना शीशा कराने अफरंग की मोहताजी, सफाल हिंद से मीना और जाम पैदा कर। एक फिर गल हो लेना कि इकबाल ने सिर्फ फुल पेश करना ने हो रन, इकबाल की फिक्र पे अमल करना हो रहे। इकबाल किसी और चीज का इतना है। इकबाल तू की कहना कि जनाब इस तरह है कि जनाब पढ़े करो फर जनाब ये। इकबाल कहना नहीं, अगर जहां में मेरा जोहरा आश्कारा हुआ कलंदरी से हुआ सिकंदरी से नहीं। सिकंदरी का मुराद है कि जनाब साढ़े बड़े तो लैके छोटे तक इन्होंने प्रोटोकॉल नहीं खत्म होते ते जनाब हजरत फारूक आजम एन करके जनाब मदीने में सुते होन ते जनाब रूम का सफीर आ जावे, वो आके पूछे तुहाडा खलीफा किधर है, तो कहना इधर चले जाओ, आगे चले जाओ, वो बाग चले जाओ, आगे जनाब इधर चले जाओ, वो जावे ते हजरत फारूक आजम एन करके
اپنی جناب کونی اور بازو ہاتھ تھلے رکھ کے ستے ہون او کبھی 36 لاکھ دا مربع میل اتنی سکون دی نیند سو رہا ایک کبھی ممکن ہے ایک کبھی ممکن ہے جناب اتنا جناب بڑا حاکم اور او ہے جناب درخت دے سائے وچ کھجور دے سائے وچ 36 لاکھ مربع میل دا حاکم سو رہا تے پھر اقبال اس نو جواب دے وے ممکن ہے کہ سروری در دین ماں خدمت کری اس عدل فاروقی و فقر حیدری اس اقبال کہتا ساڑھے ہاں بادشاہی اور حکومت دا تصور ہے نہیں کہ ڈنڈے لے کے بندے چک کے اغوا کر کے پھر انہوں منا کے پھر انہوں نے ویڈیو بنا کے قوم کے سامنے پیش کر دیا کیسی سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کر دیتا ہے اقبال کہتا ہے نہیں کہتا جناب سروری در دین ماں خدمت کری اس عدل فاروقی و فقر حیدری اس اقبال کہتا ساڑھے ہاں جناب حکومت اور سلطنت کا تصور اے بے کہ فاروق اعظم والا عدل ہوئے اور حیدر کرار والا فخر ہوئے بس اے ہے اقبال اور اقبال تو پھر اقبال ہے اقبال نہ فقیہ ہے شہر نہ شاعر نہ خرقہ پوش اقبال نہ فقیہ ہے شہر اقبال کہنا میں بڑا بڑا جناب مفتی بھی نہیں ہوں اس جناب علاقے دا نہ فقیہ ہے شہر نہ شاعر اقبال کہنا میں نو شاعری دی بھی کوئی سمجھ بوجھ نہیں نہ فقیہ ہے شہر نہ شاعر نہ خرقہ پوش اقبال کہنا میں او جبہ بھی نہیں پایا گیا جڑے 300 جبے جا کے شہباز شریف نو جناب سجدہ کرنا کہنا وہ جبہ بھی میں نہیں پایا ہویا کہ جناب صبح تا دین ہو روے شامی جناب شہباز شریف گوڑے نو ہاتھ لاوے تا دین ہو رو جاوے کہنا میں او دیندار بھی نہیں ہوں نہ فقیہ ہے شہر نہ شاعر نہ خرقہ پوش اقبال فقیر رہ نشی استو دل غنی دارت کہنا ہے حضور دے دردہ فقیرہ تے دل میں حضور دی محبت رکھتا تے ساری کائنات اپنی نگاہ نہ پھیر کے رکھ دیں گا بس اے ہے اقبال اذان اے ہے اقبال اور اقبال تیرے عشق میں دیئے سب بل نکال مدت سے آرزو تھی کہ سیدھا کرے کوئی اقبال دس اے سارا کچھ کتھوں لے آیا اے سارا کچھ جناب تیرے کو جو کچھ ہے محبت رسول اے کوئی تیرا اپنا کمال ہے کہنا نہیں یہ میرا اپنا کمال نہیں کہنا جناب فقر کے ہیں معجزات تاج و سریر و صفا فقر ہے میروں کا میر فقر ہے شاہوں کا شاہ اور اقبال کہنا علم فقیہ و حکیم اے جڑے اقبال نو ایک نظر نہ دیکھ دیں اقبال دی یہ نظر نہیں اقبال نو اے جناب ایک نظر نہ دیکھ دیں کہ اتنا بڑا دیوان لکھ دیتا اتنی بڑی کلیات لکھ دیتی رکوع زبور عجم لکھ دیتا اے جناب پیام مشرق لکھ دیتا اسرار خودی بے خودی لکھ دیتا اے جناب بال جبریل لکھ دیتا جناب پس چکا بایت کرد اے اقوام مشرق اے اقوام مغرب اے جناب لکھ دیتا اقبال نہیں اقبال اس تو کے شروع ہوندہ اقبال اس تو آگے اقبال تو پھر اقبال ہے نا جی اور ساڑھی یہ تمنا میں کہ قوم نو کچھ بھی نہ پڑھایا جاوے نا اے جناب سارا کچھ صرف سکولت مدرسے میں صرف اقبال پڑھا دیتا جاوے تے اگلے 1000 سال تک مسلمانوں نو اتے پاکستان شکست کوئی نہیں دے سکتا اے بات گل ہے جے اتھو جناب تکمیل ہو جائے تو پھر بابا جی دا جناب صرف اتنا پڑھا دیتا جاوے کہ تیری نگاہ ناز سے میں بابا جی دی گل نہیں کی تھی میں اقبال دی گل کی تھی ہاں جتوں اقبال دا عشق شروع ہوندہ ہوتے بابا جی اگلا قدم رکھتے رہتے ہیں اس واسطے کہ اقبال نے سمجھائے قوم میں بابا جی نے نا اور لکھیا اقبال نے پڑھیا بابا جی نے اور دسیا اقبال تو کون ہے اقبال کہنا میں کون ہوں تسی میرے کو پوچھتے ہو کہ کون ہوں میرا کیتا کی ہے اقبال کہنا تو فرمودی راہ بتا گرفتیم ورنہ جز تمہارا منزل نیز یا رسول اللہ تسی فرمایا میں کعبے چلا گیا ورنہ تو آڈا دار چھٹ کے میرے کعبے جانا بندہ نہیں